अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि अभी चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप अबाउट टू स्टार्ट होने वाली है। तो अभी भी काफ़ी दोस्तों के मुझे मैसेज आ रहे हैं कि स्कॉलरशिप कैसे विन करें, स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कैसे करें और स्कॉलरशिप के लिए सबसे पहली जो प्रिपरेशन है वो कौन सी होनी चाहिए, सबसे पहली स्ट्रेटजी कौन सी होनी चाहिए, शुरुआत कहाँ से करनी चाहिए, कौन कौन से स्टेप्स लेने चाहिए और कहाँ तक लेके जाना चाहिए और अप्लाई कैसे करना है। काफ़ी लोगों के अब भी ये सवाल हैं, तो मेरे पहले वीडियोस बने हुए तो मैंने सोचा कि अभी एक नया वीडियो बनाया जाए और बिल्कुल स्टार्ट से बताया जाए। तो इस वीडियो में मैं स्टेप बाय स्टेप कवर करूँगा कि आपको काफ़ी चीज़ें समझ में आ जाएं। तो सबसे पहली चीज़ ये होती है कि चाइना में अप्लाई क्यों किया जाए। तो चाइना में अप्लाई करने का रीज़न ये है कि चाइना की जो भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनकी रैंक्स काफ़ी बढ़ती जा रही हैं। एवरी ईयर उनकी रैंक्स बढ़ते जा रहे हैं। चाइना की ऐसी काफ़ी सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो टॉप 100 में आती हैं वर्ल्ड क्यूएस रैंकिंग में। चाइना की टेक्नोलॉजी एडवांस है, स्टाइपेंड इनफ मिलता है कि आप अपना एक्सपेंसेस कवर कर सकते हैं और वर्ल्ड क्लास इंस्टीट्यूशन में अपनी रिसर्च कैरी कर सकते हैं। आपकी पब्लिकेशन बहुत ज़्यादा हो सकती है और इतनी सारी पब्लिकेशन के साथ आपके पास मास्टर डिग्री मिलेगी। पूरे वर्ल्ड के दरवाजे आपके लिए खुल सकते हैं और चाइना की जो डिग्री होती है पूरे वर्ल्ड में मानी जाती है, एक हाई क्लास का स्टैंडर्ड है। तो प्रिपरेशन सबसे पहले हम कहाँ से करेंगे? प्रिपरेशन हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे डॉक्यूमेंट से। आपको सबसे पहले अपने डॉक्यूमेंट्स रेडी करने हैं। बैचलर्स, मास्टर और पीएचडी की स्कॉलरशिप होती हैं, बैचलर्स की बहुत कम होती है, ना होने के बराबर। जो फोकस्ड एरिया होता है वो मास्टर का होता है, पीएचडी की बहुत ज़्यादा होती हैं एज कम्पेयर टू अदर कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड। अभी जो कंपटीशन है बहुत ज़्यादा है बाहर की दुनिया में। मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस ये है कि चाइना इज़ अ इजी टारगेट स्पेशली फॉर पाकिस्तान। मास्टर और पीएचडी के लिए आप अप्लाई करें जितना जल्दी हो सके। उसके लिए आपके पास सबसे पहले जो आप स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्टिंग आपकी बैचलर से होनी चाहिए। बैचलर्स आपकी जो होनी चाहिए उसमें आपकी सीजीपी अच्छी होनी चाहिए, रिसर्च आपने कोई की हुई हो। पब्लिकेशन तो बहुत एक प्लस पॉइंट हो गया अगर आपके पास है, तो वर्क एक्सपीरियंस भी एक प्लस पॉइंट है। तो उसके बाद अब आते हैं अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे, डॉक्यूमेंट्स आपको रेडी करने होंगे। डॉक्यूमेंट्स कौन से आपके पास होने चाहिए? डॉक्यूमेंट्स में आपके पास आ जाती है आपकी डिग्री, आपकी ट्रांसक्रिप्ट। डिग्री और ट्रांसक्रिप्ट की फ़ोटो कापीज़ चाहिए होती हैं और फ़ोटो कापीज़ नोटरी पब्लिक करवानी पड़ती है। नोटरी पब्लिक आपको किसी भी स्टाम्प वेंडर से मिल जाएगा। फ़ोटो कापीज़ नोटरी पब्लिक करवानी पड़ती है। ओरिजिनल डिग्री नहीं करवानी पड़ती, लेकिन ओरिजिनल डिग्री आपके पास होनी चाहिए। आपको एज अ प्रूफ आफ्टर एडमिशन यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। उसके बाद आपके पास इंग्लिश प्रोफिशिएंसी लेटर होना चाहिए। इंग्लिश प्रोफिशिएंसी लेटर आपको अपने डिपार्टमेंट से मिल जाएगा। आप कोई भी फॉर्मेट बना सकते हैं। अगर कि इंस्टीट्यूशन का फॉर्मेट है तो आप उसी पे बनाएं, वरना उनके पास कोई फॉर्मेट नहीं है तो आप कोई अपना फॉर्मेट भी बना सकते हैं। और उसके बाद आपको चाहिए होंगे 2 रिकमेंडेशन लेटर। रिकमेंडेशन लेटर आपको कम से कम 2 चाहिए होंगे और कम से कम आपको एटलीस्ट असिस्टेंट प्रोफेसर के होने चाहिए, एसोसिएट के होने चाहिए, प्रोफेसर के होने चाहिए, लेक्चरर के नहीं चलते। और रिकमेंडेशन लेटर्स में अगरचे आप डेट नहीं लगवा रहे तो वेल एंड गुड है, क्योंकि आपके लॉन्ग टर्म चल सकते हैं, आप अगले साल भी आपको काम आ सकते हैं। तो कोशिश करें उसमें डेट आप मेंशन नहीं करवाएं, क्योंकि सारी यूनिवर्सिटी नहीं, कुछ यूनिवर्सिटीज़ होती हैं ऐसी होती हैं जो कहती हैं कि हमें रिसेंट इस साल के चाहिए, पिछले साल के ना नहीं होने चाहिए। उसके बाद आपके पास स्टडी प्लान होना चाहिए। स्टडी प्लान का फॉर्मेट भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। स्टडी प्लान के बाद आपके पास मेडिकल एक्सप्लेनेशन फॉर्म होना चाहिए। वो आपको सीएससी की वेबसाइट पे या काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ की वेबसाइट पे मिलता है, मैं उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो तकरीबन ये होते हैं हमारे डॉक्यूमेंट जो हमें चाहिए होते हैं। उसके अलावा आपकी सीवी होनी चाहिए। सीवी एक बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है। सीवी आपकी यूरोपास में होनी चाहिए। तो अगर आप आज इस प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं तो आई होप सो कि आपको 1.5 से 2 वीक लग सकते हैं अपने ये डॉक्यूमेंट्स पूरे करने में, यूनिवर्सिटी से ये डॉक्यूमेंट निकलवाने में। और चाइनीज़ गवर्नमेंट स्कॉलरशिप जो है वो अबाउट टू स्टार्ट है नेक्स्ट मंथ, तो इसमें भी काफ़ी टाइम पड़ा है। तो इसके दौरान मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि जब तक आपके डॉक्यूमेंट्स रेडी हों तो आप उन या रेडी हो चुके हैं तो उनको आप फिलहाल साइड कर दें, तब तक आप अप्लाई करें एक्सेप्टेंस लेटर के लिए। अभी मैं बताता चलो एक्सेप्टेंस लेटर क्या होता है। एक्सेप्टेंस लेटर एक लेटर होता है जो आप प्रोफेसर से लेते हैं। उसमें लिखा होता है
تو اس اسٹوڈنٹ کو ایکسیپٹ کرتا ہوں، اور اس کے بعد جب آپ وہی ایکسیپٹنس لیٹر یونیورسٹی میں آپ اپلوڈ کرتے ہیں تو آپ کی ایڈمیشن کے چانسز کافی بڑھ جاتے ہیں، کیونکہ پروفیسر آپ کو آلریڈی ایکسیپٹ کر چکا ہوتا ہے۔ تو اس کا طریقہ کار کیا ہے، پہلے بھی میں نے ویڈیو بنائی ہوئی ہے، لیکن آج میں دوبارہ بتا دیتا ہوں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ نے سب سے پہلے یونیورسٹی سرچ کرنی ہے۔ یونیورسٹیز کیسے سرچ کرنی ہے؟ فار ایگزامپل چائنا کے سٹیز ہو گئے، پروونس ہو گئے، اور چائنا کی کافی جو سٹیز اور پروونس ہو گئے، آپ پہلے سب سے پہلے وہ سرچ کریں۔ فار ایگزامپل شیان یونیورسٹیز ان شیان، یونیورسٹیز ان شانشی، یونیورسٹیز ان شنگھائی، جتنی بھی آپ کو یونیورسٹی مل رہے ہیں آپ یونیورسٹی میں جائیں، سب سے پہلے اپنا ڈپارٹمنٹ دیکھیں وہاں پہ ہے یا نہیں ہے۔ اگر آپ کو ڈپارٹمنٹ مل رہا ہے تو اس کے بعد آپ پروفیسر کی ای میل سرچ کریں۔ وہ یا تو آپ کو ڈپینڈ کرتا ہے یونیورسٹیز کے فارمیٹ پہ، کسی یونیورسٹی کے فارمیٹ میں وہ اکیڈمکس میں ہوتی ہے، کسی یونیورسٹی کے فارمیٹ میں وہ آپ کو اسکولس میں مل جاتی ہیں، کسی یونیورسٹی کے فارمیٹ میں آپ کو ڈائریکٹ ایک آپشن مل جاتا ہے فیکلٹی کا یا ٹیچرس کا، تو وہاں سے آپ کو ای میلس مل سکتی ہیں۔ ای میل میں آپ کے کیا کریں، ان کی آپ نے ای میل وہاں سے نکالنی ہے، آپ نے ان کو ای میل کرنی ہے ایکسیپٹنس لیٹر کے لیے۔ ای میل کا فارمیٹ بھی میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ ای میل کے ساتھ آپ ان کو یوروپاس سی وی سینڈ کریں گے۔ یوروپاس سی وی ایک گلوبلی یونیورسلی پوری دنیا میں ایک ریکمینڈیڈ فارمیٹ ہے، جو کہ بہت اچھا فارمیٹ ہے۔ اس فارمیٹ میں آپ اپنی سی جی پی، اپنی ریسرچ، اپنے اسکلس جاب کے ہوں یا چاہے انٹرنشپ کے ہوں، جن پرنسپلس پہ آپ نے کام کیا ہے، جو ٹیکنکس آپ نے سیکھی ہیں یا جن پہ کام کیا ہے، وہ ضرور مینشن کریں۔ جو بھی ایسی انفارمیشن ہو جو آپ کی پروفائل کو اسٹرانگ کریں تو اس کو کبھی بھی مس مت کریں۔ آپ نے ایک ای میل بھیجنی ہے اور اس کے بعد ایک سی وی اٹیچ کر کے بھیجنی ہے۔ ای میل بھیجنے کا ٹائم یہ ہوتا ہے کیونکہ پوری دنیا سے ای میلس آ رہی ہوتی ہیں، تو میں آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ پاکستانی ٹائم پہ صبح کو 5 بجے یا 6 بجے آپ ای میل کریں، کیونکہ آپ 5 یا 6 بجے آپ ای میل کریں گے پاکستان سے، تو چائنا میں یہاں پہ ہوں گے صبح کے 8 بجے یا 9 بجے، کیونکہ پروفیسر جو بھی یہاں پہ آتے ہیں سب سے پہلے اپنی ای میل چیک کرتے ہیں، اور اگر آپ کی ای میل سب سے پہلے ان کو مل جاتی ہے تو آپ کے چانسز بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ نے ایکسیپٹنس لیٹر کے لیے اپلائی کرنا ہے۔ جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ آپ ایکسیپٹنس لیٹر اکٹھے کریں، اور زیادہ سے زیادہ آپ کے یونیورسٹیز کے چانسز ہو سکتے ہیں، کیونکہ چائنا میں صرف سی ایس سی اسکالرشپ نہیں ہے، بہت ساری ایسی اسکالرشپ ہیں۔ بیلٹ اینڈ روڈ اسکالرشپ ہے، پروونس اسکالرشپ ہوتی ہے، سٹی اسکالرشپ ہوتی ہے، میونسپل اسکالرشپ ہوتی ہے، بہت ساری فلی فنڈیڈ اسکالرشپ ہوتی ہیں۔ فار ایگزامپل اگر آپ ایک یونیورسٹی میں سی ایس سی پہ اپلائی کرتے ہیں تو دوسری یونیورسٹی میں آپ کو فلی فنڈیڈ اسکالرشپ مل جاتی ہے، یونیورسٹی اسکالرشپ مل جاتی ہے، یا پریزیڈنشل اسکالرشپ، بہت ساری اسکالرشپیں آپ کو مل جاتی ہیں۔ تو آپ ملٹیپل یونیورسٹیز میں بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو زیادہ سے زیادہ ایکسیپٹنس لیٹر لیں، اور جیسے ہی یونیورسٹیز اناؤنس ہوں اور جیسے ہی ان کی ڈیڈ لائن ہو، جب تک ان کی ڈیڈ لائن ہے آپ نے سب سے پہلے اپلائی نہیں کرنا، سب سے پہلے آپ نے کوشش کرنی ہے ایکسیپٹنس لیٹر کی۔ جیسے آپ کو ایکسیپٹنس لیٹر مل رہا ہے آپ اپلائی کر لیں۔ اگر ڈیڈ لائن اباؤٹ ٹو کلوز ہے تو آپ بغیر ایکسیپٹنس کے بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ بغیر ایکسیپٹنس کے بھی بہت ساری ایڈمیشنز ہوتی ہیں۔ اپلائی کرنے کا کیا پروسیس ہے، میں نے 2 ویڈیوز بنائے ہوئے ہیں، اسٹیپ بائی اسٹیپ میں نے پورٹل پہ جا کے اپلائی کر کے دکھایا ہے کس طرح سے اپلائی کرتے ہیں، تو اس کی بھی میں لنک شیئر کر دوں گا ڈسکرپشن میں، آپ دیکھ لیجیے گا۔ لیکن ان شارٹ میں بتا دوں کہ سب سے پہلے آپ کو سی ایس سی کے پورٹل پہ اپلائی کرنا ہوتا ہے۔ اگر سی ایس سی اسکالرشپ اپلائی کر رہے ہیں تو سی ایس سی کے پورٹل پہ آپ نے اپلائی کر دیا، اس کے بعد آپ کو جو آپ نے فارم فل کرتے ہیں آن لائن فارم سی ایس سی کے پورٹل پہ آپ کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہوتا ہے، اور دوبارہ آپ نے اپلائی کرنا ہوتا ہے یونیورسٹی کے پورٹل پہ، اور یونیورسٹی کے پورٹل پہ آپ سی ایس سی کا فارم اپلوڈ کرنا ہوتا ہے۔ تو یہ ہوتا ہے چائنیز گورنمنٹ اسکالرشپ کا فارمیٹ۔ بیچلر اور ماسٹر کے لیے آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ ماسٹر کے لیے ایج لمٹ 35 ہے، اور پی ایچ ڈی کے لیے 40 ایج لمٹ ہے، آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس ماسٹر ڈگری ہونی چاہیے پی ایچ ڈی کے لیے، اور ماسٹر کے لیے آپ کو بیچلر ڈگری ہونی چاہیے، آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ کو ماسٹر کے لیے 3000 اسٹائپنڈ ملتا ہے سی ایس سی میں، اور پی ایچ ڈی کے لیے 3500 RMB ملتے ہیں، جو کہ انف ہوتے ہیں۔ آپ اپنے ایکسپینس بھی بیئر کر سکتے ہیں، اور پلس میں آپ گھر بھی بھیج سکتے ہیں۔ اگر کہ آپ میرڈ ہیں تو آپ کو اسپاؤس ویزا مل جاتا ہے اپنے چلڈرن کے لیے، اپنے بچوں کے لیے۔ تو یہ ہو گیا چائنیز گورنمنٹ اسکالرشپ اور اسکالرشپ ان چائنا کا ایک شارٹ انٹرو۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کے لیے یہ سب بینیفیشل رہا ہوگا، اور مزید آپ کے اور بھی کوسچن ہیں تو کائنڈلی آپ کمنٹ کریں، میں آپ کو رپلائی کروں گا۔ اور جو بھی ریکوائرڈ ڈاکیومنٹس آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہے یا آپ کو کوئی بھی ڈاکیومنٹ چاہیے تو کائنڈلی اس کے لیے بھی میں اپنی جی میل ایڈ کر دیتا ہوں، کائنڈلی آپ جی میل پہ مجھے ریچ آؤٹ کر سکتے ہیں۔